चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा पैगाम है। और भारत समेत मगरबी ताकतें इस वक्त बौखलाहट का शिकार हो चुकी हैं, क्योंकि ऑपरेशन बुनियान मरसूस के बाद इस कौम को यकजा करने वाला, इस कौम का दिफा करने वाला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अब फील्ड मार्शल के ओहदे पर फायज हो चुका है। क्या होता है ये फील्ड मार्शल और ये कितनी बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान के लिए? भारत में इस वक्त जो है वो टेंशन्स क्यों क्रिएट हो गई हैं और पूरी दुनिया पाकिस्तान को इस वक्त किस नजर से देख रहा है, ये सब और बहुत कुछ बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं फील्ड मार्शल। ये एक हाईएस्ट लेवल का ओहदा है जो कि पाकिस्तान आर्मी के अंदर दिया जाता है, और आज तक पाकिस्तान की तारीख में किसी को भी ये नहीं दिया गया। सिर्फ एक लीडर को, सिर्फ एक फौजी जनरल को दिया गया, एंड दैट वाज अयूब खान, जनरल अयूब खान। और उनके अंदर और इनके अंदर डिफरेंस ये है कि उन्होंने खुद को डिक्लेयर किया था, लेकिन ये ओहदा फील्ड मार्शल का जो दिया गया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को, ये वजीर आजम शहबाज शरीफ की जानिब से और विफाकी काबीना की जानिब से दिया गया है। उनकी जो मिसाली कार्रवाइयां हैं, उनकी जो खिदमात है, उनके तनाजुर में इनको ये ओहदा दिया गया है। और फिर भारत के जो मजमूम अजाइम को, नापाक अजाइम को जो शिकस्त से दोचार किया था और उनको जो मलिया मेट किया था, नेस्तो नाबूद किया था, उसके तनाजुर में बिलाखिर पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को फील्ड मार्शल के ओहदे पर इस वक्त नामजद कर दिया गया है। और पूरी कौम इस वक्त यकजा है और पूरी कौम इस वक्त जो है वो इंतहाई खुश है, क्योंकि ये मगरबी कुव्वतों को, ये भारत को एक वाज़े पैगाम है कि हमारे पास वो क़यादत मौजूद है जो कि इस मुल्क को, इस मुल्क के दिफा को, इस मुल्क के जर्रे जर्रे का दिफा करना जानती है। और अगर कोई भी दुश्मन हमारी तरफ देखेगा मैली आंख से, तो उसकी आंखों को नोच दिया जाएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में यह ओहदा, हमने आपको बताया कि सिर्फ एक ही फौजी जनरल को मिला है, और अभी जनरल आसिम मुनीर को इस ओहदे पर फाइज कर दिया गया, एंड दैट इज अ ह्यूज अचीवमेंट फॉर जनरल आसिम मुनीर। और ये सबसे बुलंद तरीन दर्जा है, जिस तरीके से हमने आपको बताया, एक बुलंद तरीन मर्तबा है, एक बुलंद तरीन रैंक है पाकिस्तान आर्मी का। और ये मुख्तलिफ ममालिक के अंदर फील्ड मार्शल का जो ओहदा होता है, ये होता है एजाजी ओहदा होता है, और फिर ये डिक्लेयर किया जाता है कि ये एक एजाज के तौर पर दिया जा रहा है जनरल को। लेकिन ये ओहदा जो कि दिया गया चीफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को, और अब अगर हम उन्हें कहें कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर और पूरे पाकिस्तान के अंदर अब उनको इसी नाम से पुकारा जा रहा है। नाज़रीन, ये वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेरे सदारत विफाकी काबीना का इजलास हुआ था, उसके अंदर कुछ अहम फैसले लिए गए, और कुछ अहम फैसलों में यह फैसला भी शामिल था कि उनकी प्रमोशन की जाए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, और उनको फील्ड मार्शल के ओहदे पर फाइज किया जाए। क्योंकि मार्का हक में, ऑपरेशन बुनियान मरसूस में दुश्मन को जो मुंह तोड़ जवाब दिया गया था और पाकिस्तान के जर्रे जर्रे का दिफा करने के लिए दुश्मन को एक वाज़े पैगाम दिया गया था, और फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की खिदमात के तनाजुर में, और उन्होंने जिस तरीके से भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया, ऑपरेशन बुनियान मरसूस को जिस तरीके से कामयाब बनाया, दुश्मन को जो है वो शिकस्त से दोचार किया, तो उस सब चीजों को देखते हुए, उन सब हालात वाकयात को देखते हुए पाकिस्तान के आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का ओहदा इस वक्त दे दिया गया है। और नाज़रीन, दुश्मन की जानिब से जो पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर एक अटैक करने की कोशिश की गई थी, दुश्मन की जानिब से पाकिस्तान को आंखें दिखाने की कोशिश की गई थी, और पाकिस्तान की वो जो एक इमेज थी, पाकिस्तान को जो पूरी दुनिया की जानिब से कमजोर तरीन मुल्क जो है वो तस्वुर किया जाता था, एक कमजोर मुल्क तस्वुर किया जाता था, भारत का पाकिस्तान के साथ कंपैरिजन ही नहीं किया जाता, कहा था कहां भारत और कहां पाकिस्तान। अब शायद वो कंपैरिजन करते हुए 100 मरतबा सोचेंगे, क्योंकि पाकिस्तान अपने दिफा की सलाहियतों को पूरी दुनिया के सामने दिखा चुका है, और यह भी दिखा चुका है कि हम किस तरीके से अपनी फिजाओं की जो है वो हिफाजत करते हैं, किस तरीके से हम अपनी जमीन की हिफाजत करते हैं, और किस तरीके से हम अपनी सिविलियन आबादी और शहरी आबादी की हिफाजत करते हैं। नाज़रीन, उनकी मिसाली जुर्रत और अज़्म के साथ जो है ये ओहदा उनको दे दिया गया है आसिम मुनीर साहब को, और उनकी ये क़यादत है, उनकी ये अहम लीडरशिप है, जिसके जरिए उनको आप कह सकते हैं कि ये ओहदा दिया गया। और उन्होंने जिस तरीके से ऑपरेशन को कामयाब बनाया, और फिर भारतीय मीडिया को, भारतीय हुकूमत को और भारतीय इंतहा पसंदाना सोच को जिस तरीके से फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ, जिस तरीके से अपनी कार्रवाइयों के साथ, जिस तरीके से उनके फौजी अहदाफ को निशाना बनाने के साथ साथ खामोश कराया, दैट इज नेवर फाउंड इन हिस्ट्री। जिस तरीके से पाकिस्तान की क़यादत ने यह ऑपरेशन कामयाबी से सर अंजाम दिया, और जिस तरीके से भारत को एक मुंह तोड़ जवाब दिया, उसकी मिसाल तो नाज़रीन पूरी दुनिया में नहीं मिलती। कामयाबियों के बाद
بعد جو ہے ناظرین یہ جو عہدہ دیا گیا ہے اس کے بعد مبارکباد کا سلسلہ وہ جاری ہو چکا ہے، اور حکومت کی جانب سے، وزیر اعظم کی جانب سے، صدر مملکت کی جانب سے، کابینہ کی جانب سے مبارکبادوں کا سلسلہ جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ اور یہ وزیر اعظم نے صدر مملکت آصف علی زرداری سے جو ہم ملاقات کی تھی، اس ملاقات میں صدر مملکت کو اعتماد میں لیا گیا کہ یہ فیصلہ ہونے والا ہے، اور اگر اس فیصلے کی اہمیت کو دیکھیں تو انتہائی زیادہ اس فیصلے کی اہمیت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ دشمن عناصر جو ہیں کچھ ہمارے ملک کے اندر بھی تنظیمیں جو سرگرم تھی، بی ایل اے ہو گیا، ٹی ٹی پی ہو گیا، اور پھر اس کے علاوہ تحریک طالبان افغانستان بھی، اور جتنی بھی وہ سرگرم تھی تنظیمیں، پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی خود مختاری پر جو سوال اٹھاتی تھی اور اس کو جو ہے وہ خطرے کا ایک باعث بنتی تھی، تو پھر یہ ان کو بھی ایک کلیئر میسج ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بھارت کو اور پوری دنیا کو ایک کلیئر میسج ہے جو کہ پاکستان کے اندر امن کی صورتحال کو خراب کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایسی قیادت موجود ہے جو کہ آپ کو منہ توڑ جواب دے گی، اور اب پھر ان کو اس عہدے پر فائز کر دینا یہ ایک بات کا ثبوت ہے کہ ہماری ملٹری لیڈرشپ جو ہے وہ دشمن کے عزائم کو ناکام بنانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس کے ساتھ ناظرین بیان اس وقت جاری کیا گیا ہے، اور یہ بیان بھی سامنے آ چکا ہے تمام تر مبارکبادوں کے بعد، اور اس اہم فیصلے کے بعد فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ان کی جانب سے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا گیا ہے کہ میں شکر گزار ہوں کہ مجھے یہ عہدہ دیا گیا ہے، اور یہ اعزاز صرف میرا نہیں ہے بلکہ پوری قوم کا اعزاز ہے، اور افواج پاکستان خاص کر کے سول اور ملٹری شہداء اور غازیوں کے نام جو ہے میں یہ اعزاز وقف کرتا ہوں۔ مطلب خود کریڈٹ نہیں لے رہے، وہ پاکستانی عوام کو اس چیز کا کریڈٹ دے رہے ہیں، پاکستانی شہداء کو اس چیز کا کریڈٹ دے رہے ہیں، فوجیوں کو اس چیز کا کریڈٹ دے رہے ہیں، غازیوں کو اس چیز کا کریڈٹ دے رہے ہیں کہ یہ جو عہدہ دیا گیا ہے، اور پھر اس کے بعد ان تمام تر فوجی افسران، ان فوجی جوانان کا جنہوں نے اس آپریشن کو کامیاب بنایا، ان کو جو ہے اپنے اس عہدے کا جو ہے وہ اعزاز دے رہے ہیں، اور کہا یہ ان کی جیت ہے، یہ میری جیت نہیں بلکہ پورے پاکستان کی جیت ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے صدر پاکستان اور وزیر اعظم اور کابینہ کے اعتماد کا انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ جس طریقے سے صدر پاکستان نے، وزیر اعظم پاکستان نے اور پھر ان کی پوری کابینہ نے مجھ پر اعتماد کا اظہار کیا، میں بہت شکر گزار ہوں کہ وہ مجھ پر اعتماد کرتے ہیں، اور یہ انفرادی نہیں بلکہ افواج پاکستان اور پوری قوم کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے۔ یہ قوم کا جو ہے شکریہ ادا کیا گیا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی جانب سے، اور یہ اس وقت ایک کلیئر کٹ میسج ہے خطے کو، خطے کے ساتھ ساتھ بھارت کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کو، کہ اگر پاکستان پر کوئی میلی آنکھ سے دیکھے گا تو پھر وہ نہیں بچے گا۔ اور یہ پروموشن جو ہے ظاہری سی بات ہے اٹس ویری بگ ہیپننگ جو کہ ہوئی ہے، اور یہ اب بھارت کے لیے تو ٹینشنز کریٹ کر سکتی ہے، اور ٹینشنز کریٹ کرنے کے ساتھ ساتھ پاکستان کو سفارتی سطح پر بھی، اور پاکستان کے اندر وہ ممالک جو کہ بزنس کرنا چاہتے تھے، یہاں پر لیڈرشپ کا ایک فقدان ہوتا تھا، تو ظاہری سی بات ہے وہ تسلسل برقرار نہیں ہوتا تھا، اب وہ تسلسل بھی دیکھنے کو مل رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایسی ملٹری لیڈرشپ بھی موجود ہے جو کہ انتہائی جو ہے اہم ہے، اور ہمت سے بھرپور ہے، عزم سے بھرپور ہے، حوصلے سے بھرپور ہے۔ تو وہ ممالک جو کہ پاکستان آ کر اب انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تھے، اب وہ بھی آئیں گے، تو ظاہری سی بات ہے گارنٹی کے طور پر یا پھر ایک اہم لیڈرشپ موجود ہوگی، ملٹری لیڈرشپ موجود ہوگی، تو پھر وہ اس کو دیکھتے ہوئے پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ بھی کریں گے، اور پاکستان سفارتی سطح پر بھی ابھر کر سامنے آ سکتا ہے۔ تو دیٹ از ایکچولی اے ہیوج اچیومنٹ فار پاکستان ملٹری، فار فیلڈ مارشل عاصم منیر اینڈ فار دا ہول نیشن، جو کہ بھارت کو ایک کلیئر کٹ میسج دیا گیا، بھارت کو ایک پیغام دیا گیا، اور اب وہ پاکستان کی سالمیت پر حملہ کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچے گا۔ وہ جو ہمیں خبریں آ رہی تھی کہ سیز فائر جو ہے وہ ڈیل ختم ہو چکی ہے، وہ جو جنگ بندی تھی وہ ختم ہو چکی ہے، بھارت پھر کوئی ایسا حملہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، جسارت کر سکتا ہے، لہٰذا ناظرین اب ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اب وہ ایک دفعہ نہیں 100 دفعہ سوچے گا کہ اس قوم سے پنگا لینا ہے یا پھر نہیں۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔